अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। मौत के बाद इंसानी रूह जिंदा रहती है या सब कुछ ख़त्म हो जाता है? ये बहस इतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसानी तारीख। मरने के बाद क्या होगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हमेशा से ही किया जाता रहा है। दूसरी जानिब मुसलमानों का अकीदा है कि मौत के फ़ौरन बाद एक नई ज़िंदगी का आगाज़ हो जाता है, और साइंसदानों की तहकीक में एक ऐसा सबूत सामने आ गया जिसे सुनकर आपका ईमान और भी मजबूत हो जाएगा। साइंसदान मुद्दतों से इस सवाल का जवाब तलाश कर रहे थे, और बिला आखिर जर्मनी के माहिरीन नफ्सियात और मुहक्किकीन ने यह दावा किया कि ये साबित हो गया कि मौत के बाद भी ज़िंदगी जारी रहती है, अगरचे इसकी नौइयत हमारी दुनियावी ज़िंदगी से मुख्तलिफ होती है। ये तजर्बात किए गए और वाकई मरने के बाद भी ज़िंदगी जारी रहती है। हमारी आज की वीडियो का यही मौजू है। क्या इंसान को रूह कब्ज होने के बाद भी कोई एहसास होता है? ये एक तवील बहस है जिसका अभी तक हतमी नतीजा सामने नहीं आया। तबी माहिरीन और मुहक्किकीन ने नताइज अक्स करने की कोशिश भी की है। यूरोप और अमेरिका के साइंसी माहिरीन ने एक मुतालियाती तज्जिया किया जिसके मुताबिक तबी माहिरीन का कहना था कि मरने के बाद इंसान का दिमाग काम करता रहता है और उसे अपनी मौत का खुद भी एहसास होता है। तबी माहिरीन का यह भी कहना था, मेडिकल की तालीम के मुताबिक इंसान का दिल बंद हो जाए तो वो मौत के मुंह में चला जाता है, मगर धड़कन बंद होने से सिर्फ खून की रवानी बंद होती है, लेकिन इंसान का दिमाग उसी तरह काम करता रहता है, और मुर्दा शख्स का दिमाग उस वक्त तक काम करता रहता है जब तक वो खुद अपनी मौत को तस्लीम ना कर ले। आमतौर पर 2 से 4 घंटे बाद काम करना छोड़ देता है। माहिरीन के मुताबिक जब आप मौत की आगोश में चले जाते हैं तो दिमाग तस्लीम नहीं करता, लेकिन कुछ घंटों बाद उसे मानना पड़ता है कि अब कुछ बाकी नहीं रहा, और इसके बाद ही इंसान की असल मौत वाक़या होती है। जब इंसान सांस लेना बंद कर देता है तो मौत के मुंह में तो चला जाता है, लेकिन उसके मुर्दा जिस्म में सैकड़ों जीन्स जाग जाते हैं और वो इंसान को दोबारा जिंदा करते हैं। ये जीन्स और खलिए मौत के बाद इंसान को 4 दिन तक जिंदा रखने की सलाहियत रखते हैं। एक मशहूर अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग हार्ट अटैक से शदीद जख्मी होकर या दम घुटने से मर जाते हैं, वो मरने के बाद ज्यादा दिन तक जिंदा रह सकते हैं। ये तहकीक वाशिंगटन की एक यूनिवर्सिटी में की गई। तहकीकी टीम के रुकन माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर पीटर नोबेल का कहना था कि ये तस्वर बहुत ही दिलचस्प है। हमारी तहकीक में साबित हुआ कि हमारा जिस्मानी निज़ाम काम करना छोड़ देता है, और जब हम मर जाते हैं तब भी हम जिंदा होते हैं। ये बहुत ही हैरान कुन दरियाफ्त है। ये बात दिलचस्प और अजीब तो है ही, लेकिन बहुत फ़ायदेमंद भी है। इंसान के मरने के बाद जिंदा होने वाले जीन्स कई तरह के काम सर अंजाम देते हैं जो मजमूई तौर पर इंसान को वापस जिंदगी की तरफ लाते हैं। इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात तो ये है कि मरने के बाद इंसान की अफजाइश और नशो नुमा के जीन्स भी मुतहर्रिक हो जाते हैं, और मौत के बाद रूह जिंदा रहती है या सब कुछ ख़त्म हो जाता है। ये बहस इतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसानी तारीख। मौत के वक्त किसी इंसान की हालत और कैफियत क्या होती है और वो किस कर्ब से गुजर रहा होता है, इसके तजर्बात जर्मनी के एक यूनिवर्सिटी में किए गए, जिसमें मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले 944 लोगों ने रज़ाकाराना तौर पर शिरकत की। इन तजर्बात में शामिल अफराद को अद्वियात की मदद से 10 मिनट के लिए क्लिनिकली मौत की कैफियत में पहुंचाया गया। ये मौत की कैफियत ऐसी थी जैसे किसी की हकीकी मौत वाक़या हो जाए, लेकिन इसकी ख़ास बात यह है कि CPR मशीन और अद्वियात की मदद से उनकी ज़िंदगी को दोबारा बहाल किया जा सकता है। इस तजर्बे में शामिल तमाम अफराद ने मौत के हवाले से एक जैसे ख्वाब बयान किए, जिनमें ऊपर उठ जाने, बहुत राहत और सुकून महसूस होने, जिस्म मुर्दा होने के बावजूद सब अहवाल का मुशाहिदा करने की कैफियत शामिल हैं। तहकीक के सरबराह डॉक्टर का कहना था कि इन तजर्बात ने साबित कर दिया कि मुर्दा जिस्म होने से ज़िंदगी का इख्तिताम नहीं हो जाता, बल्कि इंसान एक लतीफ़ हालत और कैफियत में चला जाता है और एक नई ज़िंदगी का आगाज़ हो जाता है।
ڈاکٹر ریمنڈ موڈی نے اپنی کتاب لائف آفٹر لائف میں 150 کے قریب مر کر زندہ ہونے والے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے موت کے بعد کے مشاہدات میں 15 مشترک باتوں کا ذکر کیا، جن کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ موت کی صورت میں انسان انتہائی کرب سے دوچار ہوتا ہے اور پھر وہ موت کے بعد اپنے آپ کو اپنے جسم کے پاس کھڑا پاتا ہے، یعنی کہ وہ موت کے بعد اب جسم سے باہر ہے اور وہ اپنے جسم کو دیکھ رہا ہے۔ وہ کمرے میں اپنے ارد گرد مردہ رشتہ داروں کو اپنے استقبال کے لیے موجود پاتا ہے اور ایک اجنبی اس کو ایک انجان منزل کی طرف لے کر چل پڑتا ہے۔ وہ ہوا میں اڑتا ہے، تاریک غار سے گزرتا ہے اور غار کی دوسری جانب روشنی ہوتی ہے جہاں اس کی ملاقات نوری ہستی سے ہوتی ہے جو اس کی زندگی کے متعلق سوال کرتی ہے، اور پھر اس کی پوری زندگی اس کی آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی طرح آ جاتی ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر WH مائر نے اپنی کتاب میں سینکڑوں واقعات کا سائنسی تجزیہ کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا کہ جسمانی موت کے بعد شخصیت کا وہ حصہ باقی رہتا ہے جسے اسپرٹ کہا جاتا ہے۔ افلاطون کی تحریروں میں بھی موت کے حوالے سے بہت سے ایسے واقعات بیان کیے گئے ہیں۔ مثال کے طور پر افلاطون کہتا ہے کہ جب زندہ انسان کا مادی جسم روحانی وجود سے الگ ہو جاتا ہے تو یہ مردہ حالت میں چلا جاتا ہے اور انسان کا روحانی جسم اپنی مادی پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے، یعنی یہ مادی جسم اپنے بوجھ کی وجہ سے حرکت اور رفتار وغیرہ کے سلسلے میں محدود ہے، لیکن روحانی جسم ان بندھنوں سے آزاد ہے اور موت کے بعد والی زندگی میں وقت کی کوئی اہمیت نہیں، اور وہاں پر دوسرے ابدی عناصر ہیں جو موت پر بھی غالب ہیں، یعنی کہ موت کے بعد ہم ابدی زندگی میں داخل ہو کر وقت کو بہت پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے کل نفس ذائقۃ الموت، یعنی ہر جاندار کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ جب سے انسان اس دنیا میں آیا تب سے موت و حیات کا سلسلہ جاری ہے۔ موت پر قابو پانے کے لیے انسان کی مختلف ادوار میں کئی کوششیں تاریخ کا حصہ ہیں۔ آب حیات، سفلی علوم اور دیگر ٹوٹکوں کے متعلق تو آپ نے ضرور سن رکھا ہوگا، مگر یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ سائنسدانوں نے مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے تجربات کا آغاز کر دیا ہے۔ آج کل سائنسدان قبر کے اندر CCTV کیمرے لگا کر چیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور تجربات کرتے ہیں کہ قبر کے اندر کیا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جس چیز کو راز رکھے اس راز سے کون پردہ اٹھا سکتا ہے؟ سائنسدان جتنی مرضی تحقیقات کر لیں اس بارے میں کچھ نہیں جان سکتے۔ سائنسدانوں نے یہ سب جاننے کے لیے اگر کبھی کسی قبر کے اندر کیمرہ لگایا بھی تو اس میں کچھ ایسا ریکارڈ نہیں ہو سکا کہ وہ اپنی تحقیق کو آگے بڑھا سکیں۔ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا عقیدہ ہے کہ زندگی اور موت اللہ کی طرف سے ہے اور ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے کہ ایک دن تمام انسانوں کو ان کی قبروں سے اٹھایا جائے گا، لیکن سائنسدان اس بات کو جھٹلانے کے لیے قیامت سے پہلے کچھ ایسا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے طور پر خالق کی مرضی کے بغیر مرے ہوئے انسان کو دوبارہ زندہ کریں، اور اس کے لیے جدید مشینیں اور جدید آلات بھی بنائے جا چکے ہیں۔ قرآن مجید ہمارے گزرے ہوئے وقت اور آنے والے وقت کے حوالے سے سب کچھ بتا رہا ہوتا ہے، لیکن ہم نے کبھی غور نہیں کیا اور نہ ہی آیات کو سمجھنے کی کوشش کی۔ یہی وجہ ہے کہ آج مسلم قوم تباہی کے گڑھے میں گرتی نظر آ رہی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں روز آخرت تک اپنے دین پر قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔